Welcome to our YouTube channel. Do subscribe for more Discover Islamic question. Question number 1. किस सूरत को कुरान का दिल कहा जाता है? जवाब सूरत यासीन। सूरत यासीन। किस सूरत को कुरान का हुस्न कहा जाता है? क्वेश्चन है जी, किस सूरत को कुरान का हुस्न कहा जाता है? सूरह रहमान। नबी करीम की कब्र किसने तैयार की? हजरत अबू तलहा। कुरान पाक में कितनी जंगों का जिक्र है? हाउ मैनी गज़वात वर डिस्क्राइब्ड इन होली कुरान? कितनी जंगों का जिक्र है? 12। क्वेश्चन, कलमा तैयबा का जिक्र कुरान में कितनी मर्तबा आया है? जवाब 2 मर्तबा। सवाल, क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे थे? अगर थे तो कितने थे? 3। जवाब है 3 बेटे थे। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां थीं? हाँ, 4 बेटियां थीं। सवाल, किस मुल्क को अंबिया की सरजमीन कहा जाता है? विच कंट्री इज कॉल्ड लैंड ऑफ प्रॉफिट? फलस्तीन, पैलेस्टाइन। सवाल, हज में शैतान को कंकरियां मारने के अमल को क्या कहते हैं? रमी। सवाल, हज में हजरे अस्वद को छूना को क्या कहते हैं? जवाब इस्तिलाम। सवाल, हज में सफा और मरवा के दरमियान 7 बार सफर करने के अमल को क्या कहते हैं? जवाब सही। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को क्या कहते हैं? हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का क्या नाम है? जवाब आर्क। सवाल, अबू जहल का असल नाम क्या था? अबू जहल का असल नाम क्या था? जवाब उमर बिन हिशाम। सवाल, गार हीरा किस पहाड़ में है? गार हीरा किस पहाड़ पर वाक़या है? अन-नूर। सवाल, किस मस्जिद को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गिराया? जवाब मस्जिद ज़र्रार। सवाल, शहर का जिक्र कुरान पाक किस शहर का जिक्र कुरान पाक में आया है? जवाब रोम। सवाल, कुरान मजीद में किस सूरत में बिस्मिल्लाह 2 मर्तबा आई है? जवाब सूरह अल-नम्ल। सवाल, कुरान मजीद में कौन सी सूरत बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू होती है? जवाब सूरह तौबा। सवाल, पैगंबर इस्लाम का ताल्लुक किस खानदान से था? जवाब हाशमी खानदान से। सवाल, कुरान पाक में सूरतों की कुल तादाद कितनी है? जवाब 114 सूरतें हैं। कुरान मजीद में 114 सूरतें हैं। सवाल, पहली वही में कितनी आयत नाजिल हुई? पहली वही में कितनी आयत नाजिल हुई? जवाब 5। सवाल, कुरान पाक में मक्की सूरतों की तादाद कितनी है? मक्की सूरतों की तादाद कितनी है? जवाब 86 और मदनी 28। कुरान पाक में मदनी सूरतों की तादाद कितनी है? कुरान पाक में मदनी सूरतों की तादाद 28 है। जवाब 28। सवाल, कुरान पाक की सबसे लंबी सूरत कौन सी है? सबसे लंबी सूरत
سورہ بقرہ ہے، اس کی 286 آیات ہیں۔ سوال، قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت سورۃ کوثر ہے۔ سوال، قرآن مجید کی آخری سورت کون سی ہے؟ جواب سورۃ الناس۔ سوال، قرآن مجید میں کتنی بار نماز کی دعوت دی گئی ہے؟ جواب 700 مرتبہ۔ قرآن مجید میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا لفظ کتنی بار آیا ہے؟ جواب 82 مرتبہ۔ سوال، قرآن پاک میں زکوٰۃ کا لفظ کتنی بار آیا؟ جواب 32 مرتبہ، 32۔ سوال، قرآن مجید میں کتنے انبیاء کا ذکر ہے؟ جواب 26 انبیاء۔ سوال، قرآن مجید میں فرشتوں کا ذکر ہے، کیا ہے؟ 7۔ جواب 7۔ سوال، جبرائیل کا ذکر قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب 3 مرتبہ، 3 مرتبہ۔ سوال، قرآن میں کس صحابی کا نام آیا ہے؟ جواب حضرت زید بن حارث۔ سوال، سورۃ احزاب میں کس صحابی کا نام آیا ہے؟ جواب حضرت زید بن حارث۔ سوال، قرآن میں جنت کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب 150 مرتبہ، 150 مرتبہ۔ سوال، قرآن پاک کے پہلے حافظ کون تھے؟ حضرت عثمان۔ جواب حضرت عثمان۔ سوال، قریش میں وحی کا پہلا مصنف کون تھا؟ جواب حضرت زید بن ثابت، حضرت زید بن ثابت۔ سوال، غار ثور کا ذکر قرآن میں کس صورت میں آیا ہے؟ غار ثور کا ذکر قرآن میں کس صورت میں آیا ہے؟ جواب سورۃ توبہ میں۔ سوال، کس صورت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو احمد کے نام سے پکارا گیا؟ جواب سورۃ صاف میں، سورۃ صاف میں۔ سوال، قرآن مجید کی آخری پارہ میں سورتوں کی کل تعداد کتنی ہے؟ جواب 37 صورتیں ہیں۔ سوال، لفظ کل سے شروع ہونے والی کتنی صورتیں ہیں؟ جواب 5۔ لفظ کل سے شروع ہونے صورتیں 5 ہیں۔ سوال، قرآن مجید میں کتنے سپارے بسم اللہ سے شروع ہوتے ہیں؟ کتنے سپارے بسم اللہ سے شروع ہوتے ہیں؟ جواب 8 سپارے۔ سوال، انبیاء کے نام سے کتنی صورتیں شروع ہوتی ہیں؟ جواب 6۔ انبیاء کے نام سے 6 صورتیں شروع ہوتی ہیں۔ سوال، قرآن پاک کی کل کتنی منزلیں ہیں؟ قرآن پاک میں کل کتنی منزلیں ہیں؟ جواب 7۔ سوال، قرآن پاک کی سب سے لمبی مکی سورت کون سی ہے؟ سب سے لمبی مکی سورت کون سی ہے؟ سورہ الاعراف۔ سوال، قرآن پاک کی سب سے لمبی مدنی سورت کون سی ہے؟ سب سے لمبی مدنی سورت کون سی ہے؟ سورہ البقرہ۔ جواب سورہ البقرہ۔ سوال، مدینہ میں نازل ہونے والی پہلی سورت کون سی تھی؟ جواب سورۃ فاتحہ، سورۃ فاتحہ تھی۔ سوال، سورۃ فاتحہ میں کتنی آیات ہیں؟ سورۃ فاتحہ میں کتنی آیات ہیں؟ جواب 7 آیات ہیں۔
सवाल, सूरह फातिहा का दूसरा नाम क्या है? सूरह फातिहा का दूसरा नाम क्या है? जवाब, उम्मुल कुरान और उम्मुल किताब भी कहते हैं। उम्मुल कुरान और उम्मुल किताब।